रोज़ा सिर्फ भूख का नाम नहीं, इंसान की पहली आजमाइश खाने से शुरू हुई थी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में हर किस्म का मेवा दिया गया, मगर एक चीज़ से रोक दिया गया। क्यों रोका गया था? उसके पीछे राज क्या था? क्या वो सिर्फ हुक्म अदवली का इम्तिहान था, या इंसान की फितरत और उसके नफ्स के साथ जुड़ा हुआ एक गहरा राज? आज भी दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो 3 दिन तक रोज़ा रखते हैं और अपने नफ्स को ऐसी शैतानी ताकत पहुँचाते हैं कि वो अजीब अजीब काम करते हैं, जैसे कि हवा पर उड़ना, पानी पर चलना। वो लोग कौन हैं, कहाँ रहते हैं, उनकी असलियत क्या है और वो ऐसे क्या काम करते हैं? रमज़ान में बताया जाता है कि शैतान को बंद कर दिया जाता है, मगर ये नहीं बताया जाता कि बाहर वाला शैतान कि इंसान के अंदर वाला नफ्स जिसे कैद कर दिया जाता है। रोज़ा इस्लाम का तीसरा फर्ज रुकन है। पहला कलमा है। कलमा पढ़ने से इंसान मुसलमान तो हो जाता है, मगर उसी कलमे का बार बार तकरार करने से उसका नूर दिल तक पहुंचता है, फिर मुसलमान मोमिन के मुकाम तक पहुंच जाता है। कलमा, रुकू, सुजूद, नमाज, सजदा, तस्बीह, ये सब कुछ ये एक जुबानी और वक्ती इबादत है, मगर रोज़ा पूरा दिन इंसान भूखा और प्यासा बैठा रहता है। आखिर इस भूख और प्यास के पीछे कोई राज तो होगा जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। लोग समझते हैं कि जिस तरह फर्ज नमाज पढ़ ली, इसी तरह फर्जी रोजे रख लिए, मगर ये इस चीज से बेखबर हैं कि नमाज दिल को साफ करने के लिए और रोजा नफ्स को पाक करने के लिए हथियार है। मगर ये रोजों का मकसद समझने के लिए हमें वक्त से पीछे जाना पड़ेगा। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में हर किस्म के मेवा खाने की इजाज़त दी गई, मगर एक गंदम के दाने से रोका गया। क्यों? क्योंकि उसके अंदर नारी मादा था। नारी मादा से मुराद कि शैतानी खुराक। वही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अलावा जब हारूत और मारूत 2 फरिश्तों ने खाया तो उनके अंदर नफ्सियाती ख्वाहिशात उभर आई, और जब वही फरिश्ते ज़मीन पर आए तो उन्होंने लोगों को जादू करना सिखाया था। वो बतौर सज़ा आज मिस्र के बाबल के कुएं में उल्टे लटके हैं। हमारी ज़मीन कुराए नसूत और जिन्नात का आलम था, यानी कि इस ज़मीन पर जिन्नात रहा करते थे। फिर उनके मजाज के मुताबिक हवा, पानी और मिट्टी में उनकी खुराक रखी गई। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस ज़मीन पर आए तो जन्नत से फल फ्रूट और अनाज भी आने लगा। फिर उसी के बीज जब इस ज़मीन पर लगाए तो ज़मीन की नार भी उसमें मिल गई, यानी जो फसल हुई थी उसके अंदर शैतानी खुराक भी मिल गई थी। फिर बार बार काश्त होने की वजह से आज हर फल, हर अनाज नार ही नार है, यानी कि इसमें शैतानी खुराक का असर है। अल्लामा इकबाल साहब फरमाते हैं कि यह हाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी, यानी कि इंसानी रूह ना नूरी है और ना ही नारी है। इसे जैसा माहौल और जैसी खुराक मिलेगी ये वैसे ही हो जाएगी। अगर आप इसे नूरी खुराक पहुँचाएंगे तो ये फरिश्ते जैसी बन जाएगी, अगर आप इसे शैतानी खुराक पहुँचाएंगे तो ये शैतान से भी बढ़ जाएगी। और रोज़ों का मकसद भी यही है कि इंसान पूरा दिन अपने मैदे को खाली रखे, यानी कि नारी खुराक के लिए दरवाजे बंद कर दे। ऊपर से कुरान मजीद की तिलावत, जिक्र कल्ब, इबादत, रुकू, सुजूद, तस्बीह, यानी कि वो इबादतें करे जिससे नूर पैदा होता है। अगर फिर भी इनमें कोई कमी पेशी रह गई हो तो आखिरी अशरे को इत्काफ बैठ जाओ, यानी कि दुनियादारी की मालूमात से दूर, ख्वाहिशात से दूर और ख्यालात से दूर होकर यकसोई होकर अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाए। रोज़ों का सही फ़ायदा मोमिन ही उठा सकते हैं, वो लोग जिनका जिक्र कल्ब जारी हो। आम आदमी तो ज़ुबान से ही नूर हासिल करता है। अक्सरियत लोग ऐसे भी हैं जिनके हलक से नीचे कुरान भी नहीं जाता, तो वो रोज़ों का फ़ायदा क्या होगा? साल में एक दफ़ा कल्ब और नफ्स की इत्तहारत ज़रूरी है, इसीलिए रमज़ान में ये इत्तहारत के ज़रिए हासिल की जाती है। जब दीगर महीनों में नफ्स की ताकत बढ़ जाती है और कल्ब यानी दिल मुरझा जाते हैं, तो फिर से रमज़ान आ जाता है और मोमिन और मुसलमानों का बोझ हल्का हो जाता है। मगर याद रहे कि इन फर्ज रोज़ों से नफ्स सुधर सकता है, पाक नहीं हो सकता। अक्सर लोगों ने इसे पाक किया है, वो जंगलों में चले जाते हैं, कई साल इबादत करते हैं, नफल पढ़ते रहते हैं, अल्लाह का जिक्र फिक्र करते रहते हैं, फिर उसी वजह से उनके नफ्स
پاک ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قریبی دوست بن جاتے ہیں جنہیں ولی اللہ کہا جاتا ہے۔ اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ روزہ تو رکھ لیتے ہیں مگر نہ تو نفلی اور نہ ہی فرضی عبادت کرتے ہیں، پھر ان کے لیے وہ روزہ تباہی بن جاتا ہے۔ مگر کیسے؟ جیسے سورت نماز انسان کے لیے تباہی ہے، اسی طرح یہ روزے بھی تباہی بن جاتے ہیں، کیونکہ پورا دن آپ اپنے جسم کو خوراک نہیں پہنچاتے، روزہ رکھا ہوتا ہے اور نہ ہی عبادت کرتے ہیں، پھر ناری قوتیں یکجا ہو کر خالی جگہ دیکھ کر جسم میں داخل ہو جاتی ہیں، پھر وہ انسان پہلے سے زیادہ نفسیاتی ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ سادہ لوگ 3 دن تک بھوکے رہتے ہیں، یعنی کہ اپنے جسم میں کوئی خوراک داخل نہیں ہونے دیتے، پھر کیا کرتے ہیں کہ وہ آگ کے پاس بیٹھ جاتے ہیں، پھر آگ سے ناری خوراک اپنے نفس کو پہنچاتے ہیں اور اسے طاقتور کرتے ہیں۔ اس طرح رحمانی صلاحیتیں کم ہو جاتی ہیں اور ناری صلاحیتیں زیادہ ہو جاتی ہیں، پھر وہ کیا کرتے ہیں، کبھی ہوا میں اڑتے ہیں، کبھی پانی پر چلتے ہیں اور کبھی اپنے نفس کو دوسرے جسم میں منتقل کر دیتے ہیں، اور مرنے کے بعد ان کے نفس شیطانوں کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ انگریز اور سادہ لوگ نفسوں کے عمل تک پہنچ چکے ہیں۔ ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد ان کی روح گھر میں واپس آ جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ وہی نفس ہوتا ہے جو واپس آ جاتا ہے، باقی انسانی روح تو عالم علین اور سجین میں فرشتوں کی نگرانی میں چلی جاتی ہے، اور جب نفس کو نوری غذا پہنچائی جاتی ہے تو وہ رحمانی بن جاتا ہے اور شیطانی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، پھر وہ اور دوسری انسان کے اندر کی محلوقیں دربار پر بیٹھ جاتی ہیں۔ مرنے کے بعد پھر لوگوں کو فیض پہنچاتی ہیں اور تا قیامت تک عبادت کرتی رہتی ہیں۔ یہ نفس کے علاوہ دوسری محلوقیں بھی انسان سے نکل کر دنیا کے کسی بھی کونے میں جا سکتی ہیں۔ جیسے کہ ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ مجدد الافسانی سے کسی نے پوچھا کہ میں نے آپ کو فلاں دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے پر دیکھا، تو آپ نے فرمایا میں نہیں گیا۔ تو پھر دوسرے انسان نے کہا میں نے اسی دن آپ کو خانہ کعبہ پر دیکھا تھا، آپ نے فرمایا میں نہیں گیا۔ تو پھر تیسرے انسان نے کہا میں نے اسی دن آپ کو غوث پاک کے مزار پر دیکھا، تو آپ نے فرمایا میں نہیں گیا۔ تو لوگوں نے پوچھا پھر یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ وہ میرا اندر تھا، یعنی کہ اندر کی محلوقیں تھی جو دوسری جگہ پر گئی تھی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کم سونا کون سی عبادت ہے؟ جب اندھیرا ہوتا ہے تو آدھی شب تک اس دنیا پر جنات کی محفلیں لگی رہتی ہیں، یعنی کہ شیطانی محفلیں لگتی ہیں، پھر آدھی رات کے بعد اس دنیا پر فرشتے اور پاک روحوں کا نزول ہوتا ہے، پھر جنات کی محفلیں درم برم ہو جاتی ہیں، پھر جب انسان سوتا ہے تو اس کے جسم سے نفس نکل کر شیطانی محفلیں ڈھونڈتا ہے اور اپنی خوراک حاصل کرتا ہے۔ اسی لیے جب وہ آدھی رات کے بعد سوئے گا تو اس کا نفس جب نکلے گا اور شیطانی محفلیں ڈھونڈے گا تو اسے نہیں ملے گی، اس کو اس کی خوراک نہیں ملے گی۔ رمضان میں تراویحوں کے اختتام کا مقصد بھی یہی تھا کہ انسان آدھی رات تک عبادت کرتا رہے اور اس کا نفس اس کے اندر ہی قید رہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ رمضان میں شیطان کو بند کر دیا جاتا ہے تاکہ باہر سے خوراک اندر نہ جائے اور اندر والے شیطان کو اس کی خوراک نہ ملے۔ اسی لیے فرض ہے کہ روزے دار روزہ بھی رکھیں، خوب عبادت کریں، کم سوئیں، کم بولیں اور ہر وقت کی عبادت کا راز سیکھیں۔ رمضان شروع ہوتے ہی اس دنیا پر اللہ تعالیٰ کی رحمت، انوار اور تجلیوں کی بارش شروع ہو جاتی ہے۔ رحمت سے گناہ گاروں کی بخشش ہوتی ہے، انوار سے مومنوں کے قلب جگمگا اٹھتے ہیں اور تجلیوں سے ولیوں کے مرتبے بڑھتے ہیں۔ اور اس ماہ رمضان میں ایک رات آتی ہے جسے تاک رات کہتے ہیں۔ اس رات پاک روحیں، فرشتے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مسلمانوں کے لیے دعائے مغفرت کرتی ہے، مگر جس طرح منافق دل قرآن پاک کے فیض سے محروم رہتے ہیں، اسی طرح گستاخ لوگ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت اور دعاؤں سے محروم رہتے ہیں۔ ہمیں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں۔